सच्चाई बताने आए हैं हम, गवाही सुनाने आए हैं हम। वो नेमतें सब बरकतें, वो रहमतें और मोहब्बतें हम पर हुई जो शफकतें, मेरे खुदा की सब कुर्बतें, वो सब बताने आए हैं हम, गवाही सुनाने आए हैं हम। खुदा उनके पुरफजल और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरी गवाही शो में एक बार फिर हम आपको वेलकम करते हैं, जिसमें हम मिलकर खुदावंद के कामों को देखते हैं, उसके जलाली कामों को अपनी ज़िंदगी में तजर्बा करते हैं कि वो किस तरह लोगों की ज़िंदगी में अपने हाथ को दिखाता है, अपने कामों को जाहिर करता है और उनकी ज़िंदगियों को तब्दील कर रहा है। तो आइए एक छोटे से वीडियो सेगमेंट को देखते हैं, जिसमें हम देखेंगे किस तरह लोगों ने हमें अप्रोच किया और अपनी गवाहियों को हमारे साथ शेयर किया। मैंने मेरी गवाही शो देखा और जो टेस्टिमोनीज मैंने उस पर सुने थे उन्होंने मुझे काफ़ी मोटिवेट किया, मूव किए। रिसेंटली मेरी गवाही के कुछ एपिसोड्स मैंने देखे और मुझे फील हुआ कि मेरी भी एक गवाही है जो कि मैं चाहता हूँ कि लोगों तक पहुँचे। मेरी ज़िंदगी में भी एक ऐसी गवाही है जिससे लोग बरकत पा सकते हैं और लोग जो इस सिचुएशन से गुज़र रहे हैं या सफ़र कर रहे हैं वो मेरी गवाही सुनकर खुदा पे भरोसा रख सकते हैं। और मेरा ईमान है कि मेरी गवाही से लोग बरकत पाएंगे, ईमान में मजबूत होंगे और खुदावंद के और ज़्यादा करीब आएंगे। इसलिए मैंने मेरी गवाही टीम को कांटेक्ट किया ताकि मैं अपनी गवाही शेयर कर सकूं। उम्मीद है कि खुदावंद इसके वसीला से आप सबको बहुत बरकत देगा। कदीम दुनिया और तहकीक व तफ्तीश की नई दुनिया ना इस लायक हुई ना हो सकेगी कि मर्ज़ गुनाह का इलाज निकाल सके। बाइबल मुक़द्दस वाज़िया बयान करती है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के लिए बेवकूफ़ी, मगर हम निजात पाने वालों के लिए खुदा की कुदरत है। सो आए मिलकर मिस्टर अमजद की गवाही देखते हैं और जानते हैं कि उसने कैसे अपनी ज़िंदगी में निजात का तजर्बा हासिल किया। मेरा ताल्लुक़ एक ऐसी फैमिली से जो मुफलस और रूहानी तौर पर कुछ भी उनको इल्म नहीं है, लेकिन ये खुदा का मुझ पर फजल हुआ कि उसने मुझे दुनिया में से अलग किया ताकि मैं दुनिया के साथ हलाक ना हो जाऊँ। मैं समझता हूँ कि ये खुदा हर एक इंसान को ज़रूर ये तौफीक देता है कि वो अपनी ज़िंदगी में तौबा करे और बड़ी हलाकत से बच जाए। कलाम मुक़द्दस में एक वर्स लिखी हुई है कि नाच रंग करने वाला खुदा की बादशाही का वारिस ना होगा। मैं भी कुछ इस तरह की फील्ड में था, डांस फील्ड में। मैंने 17-18 साल मैंने गुजारे। इंडियन एक्टर मिथुन चक्रवर्ती को मैं कॉपी करता था और मैंने उसको अपनी लाइफ में लोगों को बताया, दिखाया भी। यहाँ तक मैं इस पीक पर जा चुका था जहाँ से मेरे लिए वापस आना मुश्किल था, नामुमकिन था। अमजद साहब ने अपनी ज़िंदगी के 16 से 18 साल डांस की फील्ड में गुजारे, मगर उन्होंने उससे रोज़गार का ज़रिया नहीं बनाया, जबकि उन्हें बहुत सारी ऑफ़र्स आईं। तो वहाँ जो लियाकत हाल वाले जो स्टेज शो वाले थे, उन्होंने जब मुझे पूछा कि आप कौन सा डांस करते हैं, क्लासिकल, ब्रेक डांस या कौन सा, फिर मैंने उनको बताया कि मैं मिथुन चक्रवर्ती का डांस करता हूँ और डिस्को डांस। उस वक़्त मिथुन चक्रवर्ती का बहुत अरूज था। ये 1988 की ये बात है जब मुझे उन्होंने ऑफ़र की कि हम आपको एक गाने का 25,000 रुपया देंगे एक गाने के लिए। तो मैंने कहा नहीं सॉरी, मैं इसको प्रोफेशनल नहीं बनाना चाहता हूँ। मेरे वालिद साहब अगरचा बहुत स्पिरिचुअल तो नहीं थे, लेकिन कलाम को और खुदा की गारत को वो रखते थे। और मैं डांस फील्ड के साथ साथ कबूतरबाजी भी करता था और हमारी कबूतरबाजियों में शर्तें होती हैं, वो हम उस फील्ड में थे। तो मैं अपने दोस्त के साथ उनके घर बैठा हुआ, आसिफ दोस्त के साथ, तो मैं उसको कह रहा था कि आसिफ यार, मेरी ज़िंदगी में, मेरी सोचों में, मेरी फीलिंग में खुदा मेरे साथ बोल रहा, हालांकि मैं टोटल जिस्मानी और एक गुनाहगार शख्स था। यही तो खुदा की तौफीक है, खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता। और मैंने इससे भरपूर फ़ायदा उठाया। पास्टर नदीम सरदार साहब उसी ख़ानदान में विज़िट के लिए आए, मेरे भाई दोस्त आसिफ के ख़ानदान में। तो जब मैं उनको देख रहा था, वो विज़िटिंग के दौरान काउंसलिंग कर रहे थे, कलाम मुक़द्दस की बातें, आसमान की बादशाही की बातें शेयर कर रहे थे, तो मैं उनको देख रहा था और अपने आप को परख रहा था, यार हम क्या कर रहे हैं। और ये देखें, जवान मेरी ही तरह खुदा का कलाम। तो उस विज़िट ने भी मेरी ज़िंदगी को तब्दील करने में मेरी मदद और रहनुमाई की।
जब खुदा किसी के दिल को बदलता है तो मुख्तलिफ तरीक़ों से खुदा अपने बंदा से बात करता है। इसके साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जब मैं कबूतरबाजी कर रहा था तो मेरे जो दोस्त थे उस दौरान मुझे बहुत ज़्यादा हिट कर रहे थे, हिटिंग कर रहे थे कि ये जो क्योंकि मैं उन दिनों में जब खुदा मेरी फीलिंग को चेंज कर रहा था तो मैं बिला नागा सुबह उठता और सबसे पहले सामने हमारे घर के सामने चर्च है, वहाँ मैं जाता था, प्रेयर करता था। खुदा मुझे अपने करीब लेकर आ रहा था। तो जो मेरे दोस्त थे वो मुझे हिट करते थे कि ये सिर्फ कबूतरबाजी की हद तक है, ये ड्रामेबाजी है बस जीतने के लिए, उसके बाद ये सब ख़त्म हो जाएगा। लेकिन खुदा मुझे अंदर से चेंज कर रहा था, मेरा दिल धो रहा था, मुझे अपने करीब लेकर आ रहा था। और जैसे ही वो कबूतरबाजी ख़त्म हुई, बाजियाँ ख़त्म हुई, सबसे पहले मैंने कबूतरों को निकाला। फिर इस तरह खुदा मुझे चेंज करता आया। सो खुदा उनका मुझ पर फजल हुआ, उसने मुझे तौबा की तौफीक दी और अपने बेटे के लहू से मुझे ख़रीद कर मुझे एक नजात याफ्ता और बरगज़ीदों में शामिल किया। अयूब की किताब में लिखा है, खुदा बोलता है इंसान से एक बार, दो बार, तीन बार, खा इंसान उसका ख्याल करे या ना करे। ये हम इंसानों पर है। एक और सबब बने भाई यूनुस मेहदी साहब बहुत अच्छे कंपोज़र हैं और गाते भी बहुत अच्छे हैं। खुदा ने उनको बड़ी इज़्ज़त दी। उनका गीत मैंने सुना था, मेरा दिल पापा दे नल होया सी काला काला, मेरा दिल पापा दे नल होया सी काला काला, नज़र जद आमन लगा मेरा दिल धागा वाला, मेरा दिल पापा दे नल होया सी काला काला। सो इस गीत ने मेरा दिल मुझे दिखाया। ज़रूर एक अच्छा इकरार ही हमें गुनाहों से बचा सकता है। अमजद साहब ने कबूल किया कि वो दुनिया की भीड़ में खो चुके थे, फिर उन्होंने खुदा को कबूल किया और अपना आप खुदा के सुपुर्द किया। मैंने अपने दिल को बड़ा बगौर देखा, कौन कौन से मैं धब्बे लगा चुका हूँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम यीशु की मानिंद बन सकते हैं। अगर मैं मिथुन को देखकर मिथुन बन सकता हूँ तो यीशु को देखकर यीशु की मानिंद क्यों नहीं बन सकता। तो मैं फिर यीशु को फॉलो करता रहा, यीशु से सीखता रहा और आज खुदा के फजल से मैं एक पासबानी की खिदमत कर रहा हूँ और वो सारे धब्बे यीशु के लहू से धुल कर पाक हो चुके। अब मैं एक नया मखलूक हूँ। खुदा उनके फजल से मैं अब खुदा का फर्जंद हूँ। डिलीवरेंस यानी नजात खुदावंद की तरफ से एक तोहफ़ा है जो हमें खुद खुदावंद की तरफ से मिलता है। हमारी ज़िंदगी में सबसे बड़ा काम जो हुआ वो नजात का काम है, गुनाहों से नजात का काम। गुनाह की बहुत सी इकसाम हैं, उनमें से एक इकसाम नाच गाना भी है और इसके बारे में कलाम मुक़द्दस हमें तलकीन भी करता है, तंबीह भी करता है। हमने अमजद की टेस्टिमनी में सुना कि वो 16 साल से ज़ायद अरसा तक इस प्रोफेशन में रहे। गो कि इन्होंने उसको अपना करियर का या अपना एक कमाई का ज़रिया तो नहीं बनाया, लेकिन तो भी पूरे तौर पे उसके साथ जुड़े रहे। मगर उनकी टेस्टिमनी में सबसे ख़ास बात जो मुझे ये लगी कि खुदावंद की नज़र अमजद पर थी। उन तमाम हालात के बावजूद खुदावंद पर्सनली ख़ुद अमजद को डील कर रहा था, उसके दिल में रियलाइजेशन को पैदा कर रहा था कि किस तरह उसने अपनी ज़िंदगी के ट्रैक को चेंज करके प्योरिटी की तरफ लाना है। और हर गुज़रते दिन के साथ अमजद की ज़िंदगी तब्दील होती जा रही थी। प्रेज़ गॉड। मैं उनके ख़ास बात को उठाना चाहता हूँ। अगर देखें तो वो विज़िटेशन के दौरान एक पास्टर की गुफ्तगू सुनी तो उन्होंने सेल्फ़ एनालिसिस किया। तो मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ा एक थियोलॉजिकली पॉइंट है ये, क्योंकि मंसूबा नजात जो है बाइबल मुक़द्दस बयान करती है, जो कि निजात मुफ्त है, बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है। तो ये मुफ्त निजात जो है ये खुदा की तरफ से हमें मिल सकती है, लेकिन इसके लिए एक थियोलॉजिकली एक और पॉइंट ये है, इंसान का फैसला कुन रवैया जो है तब उसको निजात हासिल होती है। निजात अवेलेबल है फॉर एवरीवन। खुदा हर तरह के लोगों को डिलीवरेंस का एक्सपीरियंस देना चाहता है, लेकिन बड़ा अच्छा ये पॉइंट है कि अपना एग्जामिन करना, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि गार्ड योर हार्ट, अपने दिल की खूब हिफाजत कर। तो जो शख्स अपने दिल की खूब हिफाजत करता है वो ही अपने दिल का, अपनी ज़िंदगी का मुआयना करता है, मुआजना करता है, और वो फिर इस
توبہ کے اس خاص نقطے پر پہنچتا ہے۔ بالکل آپ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں، اور کلام ہمیشہ ہی اس بات کی تصدیق کرتی ہے۔ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہمیشہ انسان کی نجات کے لیے برڈن رکھتے ہیں۔ وہ دنیا میں آئے ہی اس لیے تاکہ ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات بخشیں۔ چونکہ نجات صرف بیرونی یا جسمانی نہیں، در حقیقت گناہوں سے نجات ہی ایکچوئل نجات کا ایک کانسیپٹ ہے۔ ڈیلیورنس جہاں جس طرح میں اس کو دیکھتی ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے، اور میرا پرسیپشن ڈیلیورنس کے بارے میں یہ ہے کہ یہ ایک ریسکیو کی طرح ہے، غلامی سے نجات یا طرح طرح کے حالات سے نجات۔ اور جب یہ ہمیں کلام کے عقیدے میں رہتے ہوئے، کلام کی سچائی میں رہتے ہوئے، جو یسوع مسیح خود ہیں، اس کی ذات کلام ہے، وہ ہمیں دیتا ہے، تو ہماری زندگی پورے طور پہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ اگر ہم سنیپٹکس گاسپل کو دیکھیں تو کرائسٹ نے جب اپنی منسٹری کا آغاز کیا ہے، تو کرائسٹ کی منسٹری کے آغاز میں ایک خاص حکمیہ جملہ ہے، اور وہ میتھیو 4:17 میں ہے، پس توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ سو جو ریپینٹنس ہے جو کہ مسٹر امجد نے کی، ریپینٹنس جو ایک حکمیہ جملہ ہے، بائبل میں ریپینٹنس ایک آرڈر ہے خدا کی طرف سے، کیونکہ ہم سب نے رومیو کے خط کے مطابق گناہ کیا ہے، اور اس لیے ہم خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ تو اس جلال کو واپس حاصل کرنے کے لیے، اس گریس کو لینے کے لیے، اس سیلویشن کو لینے کے لیے جو ہماری طرف سے کنٹریبیوشن ہے، وہ ریپینٹنس ہے، ہول ہارٹیڈلی۔ تو میں سمجھتا ہوں مسٹر امجد نے پورے دل سے وہ اس گمبھیر دنیا سے، اس گناہ آلودہ دنیا سے، گناہ آلودہ سوسائٹی سے انہوں نے اپنے آپ کو الگ کیا اور ایگزامن کیا کہ مجھے توبہ کی ضرورت ہے۔ اور نہ صرف وہ توبہ تک رہے، بلکہ آج وہ مسیح کے نام کی منادی کر رہے ہیں۔ وہ شخص جو کبھی مسیح کے نام سے واقف بھی نہیں تھا، دور تھا، لیکن اس کی زندگی میں خدا نے اتنا بہترین کام کیا کہ آج وہ مسیح کا مناد ہے۔ آئیے ناظرین، ہم بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، انداز سوچ، جس میں ہم مختلف لوگوں کی رائے جانیں گے کہ وہ جب گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں یا انہیں اس آزمائش کا سامنا ہوتا ہے تو وہ کیا راہ اختیار کرتے ہیں۔ گناہ جو خدا کو ناپسند ہو وہ گناہ ہے، ہر وہ چیز جو خدا کو ناپسند ہو وہ گناہ ہے۔ میری نظر میں گناہ ہے کہ غیر معبودوں کی عبادت کرنا، مزاروں پہ جانا، اپنے خدا سے ہٹ کے کسی کی پوجا کرنا۔ گناہ ہماری روحانی موت ہے جو کہ ہمیں ہمارے خدا سے ڈسکنیکٹ کرتا ہے، بٹ اف وی ریمین اسٹوڈ تو وہ بانڈ قائم رہتا ہے۔ گناہ یہ ہے کہ کلام کی جو خلاف ورزی کی جائے وہ گناہ ہے۔ ہمیں اپنے پاسٹ کو بھولنا پڑے گا، واٹ ایور وی کمٹ ان آر پاسٹ، تو ہمیں اس کو بھولنا پڑے گا، تبھی ہم ایک اچھے مستقبل کا آغاز کر سکتے ہیں۔ یہ میرے لیے بیسٹ آنسر یہی ہے کہ آپ خدا کا کلام پڑھیں اور اس کے غور و خوض کریں، اس پہ تو آپ گناہ سے باہر نکلیں گے۔ صرف یسوع مسیح پر ایمان لائیں اور کلام کی تلاوت کریں اور دعا کریں، یہ گناہ سے نکلنے کا راستہ ہے۔ خدا کی عبادت کرنا، خدا کو سب کچھ ماننا۔ ایک گناہ گار کے لیے سب سے مشکل یہ ہے کہ خدا کے پاس آئے، کیونکہ یہ آنا بہت مشکل ہے۔ یہ سوائے اس کے وہ اگر بلائے تو پھر بندہ آ سکتا ہے، ورنہ خود نہیں آ سکتا یہ، اور کلام کے ذریعہ سے ہی اپنی زندگی کو بچا سکتا ہے گناہ سے۔ اپنے گناہ سے باہر نکلنا، اپنے گناہ کو چھوڑنا۔ مشکل یہ ہے کہ توبہ کرنا اور خدا کی باتوں پہ عمل کرنا، یہ سارا کچھ کرے گا تو وہ ان چیزوں سے دور رہے گا۔ اپنے گناہوں کا اقرار کرنا اور اپنے آپ کو دوبارہ سے اس جگہ پہ لانا جس جگہ سے وہ اترا ہو۔ مضبوطی سے عبادت کریں اور مضبوط رہیں، خود کو مضبوط بنائیں۔ ریگولر بائبل اسٹڈی اور ریگولر چرچ جانا، خدا کے خادموں کے ساتھ رفاقت رکھنا، یہ چیزیں رکھیں گے تو آپ گناہ سے باہر آ سکتے ہیں۔ اس پہ کلام پڑھنے کے ساتھ اور ہر روز بندے کو دعا کرنی چاہیے اور چرچ میں جانا چاہیے، چرچ سے اپنی تعلیم کو حاصل کرنا چاہیے۔ مسیحی تعلیم ہی ہمیں جو ہے گناہ سے دور اور گناہ پہ یعنی کہ غالب آنے کا مغلبہ دیتی ہے۔ اگر ہم زیادہ سے زیادہ خدا کے ساتھ اپنا رابطہ رکھیں تو ہم اس چیز میں قائم رہ سکتے ہیں۔ ہم نے اس انداز سوچ کے سیگمنٹ میں دیکھا کہ لوگ گناہ کے بارے میں مختلف آراء رکھتے ہیں، اور سسٹر میں نے دیکھا کہ لوگ بار بار اس بات کو بیان کر رہے تھے کہ ہمیں بائبل پڑھنی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ مکاشفہ کی 1:3 کی آیت کو مس کر رہے ہیں، کیونکہ بائبل مقدس صرف پڑھنے کے بارے میں بات نہیں کرتی۔ بائبل بیان کرتی ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا اور سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے۔ سو میں سمجھتا ہوں جو صرف ریڈنگ کی طرف اور جو صرف
پڑھنے کی طرف متوجہ رہتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی گناہ کے گھمبیر گھاؤ کو نہیں سمجھ سکتے، لیکن جو اس بائبل کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں تو وہ نجات حاصل کرتے ہیں۔ جی بالکل بھائی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ عملی زندگی کا بہت بڑا مین رول ہے۔ جس طرح انسان عملی زندگی کے ہی دور سے گزرتا اور عملی زندگی میں ہی گناہ رکھتا ہے، تو عملی زندگی میں ہی تبدیلی ہوگی تو ہم نجات کو دیکھتے ہیں، نجات کو حاصل کرتے ہیں۔ اور عملی زندگی تب ہے جب ہم کلام کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، اس کے ساتھ منسلک رہتے ہیں اور اپنا رابطہ مسیح کے ساتھ جوڑ کے رکھتے ہیں۔ تو آئیے بھائی، ہم ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو گناہ کی زندگی میں مبتلا ہیں یا جو نہیں جانتے ہیں کہ کس طرح گناہ کی اس زد سے نکلنا ہے۔ آسمانی باپ، تو جو رحیم اور قادر اور ابدی شفقت سے بھرا ہوا خدا ہے، تو گنہگاروں کو دیکھ نہیں سکتا، بلکہ تو نے گناہ کا حل اپنے بیٹے یسوع مسیح میں ہمیں دیا ہے۔ آج پوری دنیا گناہ کی وجہ سے تجھ سے دور ہے، لیکن تو نے ساری دنیا کے لیے اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے۔ اب آپ، میں دعا کرتا ہوں تیری بندی کے ساتھ مل کر کہ ساری دنیا کو اپنی نجات کو حاصل کرنے کی توفیق دے، یعنی وہ یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر سکیں، کیونکہ کرائسٹ ہی وہ نجات ہے جو ہمیشہ کی زندگی ہے۔ کیونکہ یوحنا اپنی انجیل میں فرماتا ہے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اے باپ، ہمیں گناہوں سے دوری بخش اور ہمیشہ کی زندگی لینے کی توفیق بخش دے، یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ آمین۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنی زندگی میں ایسی گواہیاں رکھتے ہیں جو دوسروں کے لیے باعث برکت ہیں اور مسیح کے نام کو جلال دینے کا باعث ہیں، تو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہم ان کو اپنے شو کا حصہ بنا سکیں۔ خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اس کے کلام پر بھروسہ، اس کے ساتھ شخصی تعلق، ایمان، یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو نجات کا تجربہ حاصل کرنے میں مدد دیتی ہیں اور اس ایمان پر ہمیں چلنے کی توفیق بخشتی ہیں جو خداوند ہمیں کہتا اور سکھاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک نئی گواہی کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، خدا حافظ۔